वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 19 फरवरी 2026 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हम्मल। आज लोग आपकी फसाहत और काम की अखलाकियात से मुतासिर होंगे। आपकी कोशिशें मुमकिन तौर पर एक ख़ास मकसद की तकमील का बाइस बनेगी। आज आपके माली हालात को मजबूत बनाने के लिए एक अच्छा वक्त है। अपने ख़ानदानी और ज़ाती कामों को वक्त पर मुकम्मल करने की कोशिश करें। करीबी रिश्तेदारों के साथ खुशगवार ताल्लुकात रखें। कोई भी कीमती चीज़ ख़रीदते वक्त एहतियात ज़रूरी है। आज आपकी मेहनत के साजगार नताइज हासिल करने का वक्त आ गया है। एक बड़ी डील या ऑर्डर का इम्कान है, इसलिए अपने राब्तों को मजबूत करें। दफ्तर भी पुरअमन रहेगा। ख़ानदानी ज़िंदगी खुशगवार और नज़्म व ज़ब्त से भरपूर रहेगी। आज आप रोमानवी ताल्लुकात में खुशकिस्मत रहेंगे। आज आपकी सेहत कुछ कमज़ोर रहेगी। उद्दियात पर इन्हिसार करने की बजाय वर्जिश और तर्ज ज़िंदगी में तब्दीलियाँ लाकर ख़ुद को सेहतमंद रखें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला, जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी हमदर्दी से भरी रहेगी। आपके ताल्लुकात को जो गहरा करेगी। इस दिन का मस्बत असर आपके जज्बाती ताल्लुकात को बढ़ा देगा। मजमूई तौर पर आज का दिन मोहब्बत और रोमांस के लिए बेहतरीन है। अपने दिल की बात सुने और अपनी मोहब्बत में नए रंग डालें। टॉरस बुर्ज सौर। आज किसी ख़ास मसले पर बातचीत होगी और मस्बत नताइज सामने आएंगे। ख़वातीन घरेलू और पेशा वराना तौर पर अच्छी हम आहंगी बरकरार रखेंगी। बैरून मुल्क सफ़र करने की कोशिश करने वाले नौजवानों को अच्छी खबर मिल सकती है। हर सूरत हाल के फ़ायदे और नुकसानात पर तवज्जो मरकूज़ करने की बजाय खुशगवार ताल्लुकात को बरकरार रखना ज़रूरी है। माजी के मनफी तजर्बात को छोड़ दें और अपने अहदाफ पर मरकूज़ रहें। नौजवानों को आगे बढ़ने के लिए बहुत सी नई चीज़ें सीखने की ज़रूरत है। कारोबारी मामलात से मुतल्लिक आज आपके फ़ैसले मस्बत होंगे और सरगर्मियाँ आसानी से आगे बढ़ेंगी। जायदाद से मुतल्लिक काम में शानदार कामयाबी का इम्कान है। काम पर आला अफसरान के साथ तालमेल बरकरार रखें। आज मियाँ बीवी के दरमियान खुशगवार और हम आहंगी का रिश्ता कायम रहेगा। दोस्तों के साथ मुलाकात खुशी का बाइस होगी। आज खाने की आदत में गफलत बदहज़मी और गैस के मसाइल को बढ़ा सकती है। भारी और जंक फूड खाने से परहेज़ करें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आज आपको नए लोगों से मिलने का मौका मिल सकता है, लेकिन किसी पर भरोसा करने में जल्दी ना करें। अपने दिल की बात सुनें और अपने जज्बात को मतवाज़िन नुक्ते नज़र से समझने की कोशिश करें। आज का इख्तिताम मस्बत और पुरअमन होगा। आज आपको आगे बढ़ने की तरगीब मिलेगी। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आपके लिए कुछ ख़ास होने वाला है। आज आप मीडिया या इंटरनेट के ज़रिए अहम मालूमात हासिल करेंगे, जिस पर तवज्जो देना फ़ायदेमंद होगा। इस बेहतरीन वक्त का खूब इस्तेमाल करें। आज सिंगल्स को अच्छे ताल्लुकात की तजवीज़ मिल सकती है। नज़्म व ज़ब्त का बर्ताव बरकरार रखें। तजर्बाकार लोगों की रहनुमाई को नज़रअंदाज ना करें। कुछ मनफी लोग आपको अपने मकासद से हटा सकते हैं। कुछ गैर मुतवक्का अखराजात पैदा होंगे, जिनको कम करना मुश्किल होगा। इंश्योरेंस और पॉलिसीज़ से मुतल्लिक कारोबार में मुनाफा बख्श हालात पैदा हो रहे हैं। ताहम बढ़ता हुआ मुकाबला कशीदगी का बाइस बन सकता है। मुलाजमत करने वाले अफराद को आला अफसरान की नाराज़गी का सामना करना पड़ सकता है, अगर वह वक्त पर मनसूबों को मुकम्मल करने में नाकाम रहते हैं। दोस्त, अहबाब और अहल खाना बहुत ताउन करेंगे। गैर इज़्दवाजी ताल्लुकात परेशानी का बाइस बन सकते हैं। काम का ज़्यादा बोझ उठाने से गुरेज करें। दूसरों के मामलात में अपनी तवानाइयाँ ज़ाया ना करें। अपने लिए वक्त ज़रूर निकालें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए छोटे छोटे कदम उठाएं और खुलकर बातचीत करें। यह वक्त आपको अपने ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए काम करने का मौका फराहम करेगा। अपने जज्बात का खुलकर इजहार करना आपकी मोहब्बत को गहरा कर सकता है। कैंसर बुर्ज सरतान।
आज दोस्तों और रिश्तेदारों से मुलाकात के मौके पैदा होंगे। रुकावटों के बावजूद आप अहम कामों को मुकम्मल कर सकेंगे। आज एक तनाज़ा जो कुछ अरसे से चल रहा था किसी की सॉलिसी से हल हो सकता है। अपनी सलाहियत के मुताबिक दूसरों की मदद करें, वरना आपके अपने काम में खलल पड़ सकता है। किसी अजीज़ दोस्त के बारे में नाखुशगवार ख़बर आपको परेशान कर सकती है। सब्र और तहम्मुल से काम लें। किराएदारी या पड़ोसियों के बारे में दलाइल पैदा हो सकते हैं। कारोबार के नए मौके सामने आएंगे। पब्लिक डीलिंग और मीडिया से मुतल्लिक काम पर ज़्यादा तवज्जो दें। तवील-उल-मुद्दती मुनाफे के मंसूबे पर काम शुरू होगा। काम पर किसी साथी के साथ झगड़ा करना नुकसानदेह होगा। आज आपके शरीक हयात और ख़ानदान की तरफ से ताउन ख़ानदानी माहौल को बेहतर बनाएगा। रिश्ते मज़ीद करीब होंगे। तनाव और जल्दबाजी नुकसानदेह हो सकती है। ड्राइविंग के दौरान किसी भी किस्म की लापरवाही से गुरेज करें। आज का खुशकिस्मत रंग जामनी, जबकि लिकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप गैर ज़रूरी तौर पर अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी को पेचीदा बना रहे हैं। इसकी वजह यह है कि आप अपने सामने जो सही है इसे देखने और कबूल करने से डरते हैं। आज आपको खुले ज़हन होने की ज़रूरत है। सूरत हाल का वाज़ेह अंदाज़ा लगाएं और इसके मुताबिक सही रास्ते का इंतखाब करें। आज आपको ये देखना होगा कि आप कौन सा रास्ता इख्तियार करते हैं और बेहतरीन नताइज हासिल करते हैं। लियो, बुर्ज असद। आज कोई पोशीदा राज खुल सकता है जो आपके लिए परेशानी का बाइस होगा। ख़वातीन के लिए आज का दिन खासा फ़ायदेमंद है। आज वो घर के कामों और दीगर कामों में हिस्सा डालेंगे। तुलबा अपनी पढ़ाई पर तवज्जो देंगे। बहुत गौर व फिक्र के बाद ही वादे करें, वरना आपकी साख मुतासिर हो सकती है। इजाफी काम का बोझ उठाने से थकावट और तनाव बढ़ेगा। पड़ोसियों या रिश्तेदारों से झगड़े से गुरेज करें। जायदाद का कोई अहम सौदा तय पा सकता है, लेकिन कागजात को एहतियात से चेक करें। दूर दराज जमातों के साथ कारोबारी सरगर्मियाँ आज मुलतवी करना बेहतर है। और जो लोग सरकारी मुलाजमत में हैं इन्हें ट्रांसफ़र के हवाले से अच्छी खबर मिल सकती है। ख़ानदानी माहौल अच्छा, मीठा और खुशगवार रहेगा। मियाँ बीवी के दरमियान मीठा खट्टा मजाक इनके रिश्ते की मिठास को बढ़ा देगा। ब्लड प्रेशर या ज़ियाबतीस वाले अफराद को ख़ास ख्याल रखना चाहिए और बाकायदगी से चेकअप करवाना चाहिए। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लिखी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज मोहब्बत के चैलेंजेस का पुरउम्मीद अंदाज में सामना करना ज़रूरी है। अपने साथी के साथ वक्त गुजारने की कोशिश करें और अपने जज्बात का खुलकर इजहार करें। इस अमल में आप न सिर्फ मौजूदा अदम इस्तेहकाम को हल करेंगे, बल्कि एक नई तफहीम और कुर्बत का भी तजर्बा करेंगे। विरगो, बुर्ज सुमला। आज खैर ख्वाहों का मशवरा फ़ायदेमंद साबित होगा। अगर आप नकल मकानी की मनसूबा बंदी कर रहे हैं तो आगे बढ़ने के लिए मौजू वक्त है। ख़ानदान के किसी फ़र्द की कामयाबी से एक खुशी का माहौल होगा। रूहानी मशागिल के लिए वक्त देने से ज़हनी सुकून मिलेगा। अपनी फितरत में कुछ इस्तेहकाम लाना ज़रूरी है। किसी करीबी रिश्तेदार के साथ जारी तनाज़े को तजर्बाकार लोगों की सॉलिसी से हल किया जा सकता है। अपने बच्चों की सरगर्मियों और कंपनी पर नज़र रखें। इसके लिए आपको अपने ज़ाती कामों को थोड़ी देर के लिए नज़रअंदाज करने की ज़रूरत पड़ सकती है। आज आप कारोबार में मतलूबा नताइज हासिल करेंगे, लेकिन फौरी कामयाबी के हसूल में गलत रास्ते का इंतखाब ना करें। अहम तरीन काम दोपहर से पहले मुकम्मल कर लें। हुकूमती मामलात में किसी किस्म की कोताही से गुरेज करें। घर में पुरसुकून और खुशी का माहौल रहेगा। मुखालफ जिन्स के अरकान के साथ मामला करते वक्त मुनासिब फासला रखें। खांसी, नज़ला और गले की खराश के लिए देसी इलाज पर गौर करें। मुतवाज़िन ग़िज़ा को बरकरार रखें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लिखी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप रिश्ते में हैं तो आज ही अपने साथी से बात करने के लिए वक्त निकालें। अपने दिल के जज्बात का इश्तराक आपके रिश्ते में नई गर्मजोशी लाएगा। आज आपके दरमियान जज्बात मजबूत होंगे। आप अपने साथी को कोई छोटा सरप्राइज़ या तोहफ़ा देकर इसे ख़ास महसूस कर सकते हैं। लिब्रा, बुर्ज मेज़ान।
آج گھر کی بہتری اور دیکھ بھال کے لیے منصوبے بنائے جائیں گے اور ان پر تیزی سے عمل کیا جائے گا۔ آج آپ کا سماجی حلقہ وسیع ہو جائے گا، آپ اپنی خاندانی ذمہ داریوں کو بخوبی نبھائیں گے۔ پرانے اختلافات بھی دور ہو سکتے ہیں۔ جلد بازی اور لاپرواہی نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ اوقات کے مطابق اپنے روٹین کو ایڈجسٹ کریں۔ طلباء کو اپنے پروجیکٹس پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ کاروباری کاموں میں بہتری آئے گی۔ دن کا آغاز سے ہی اہم کاموں کی منصوبہ بندی کریں۔ نئی سرگرمیوں پر بھی توجہ دیں۔ کوئی اہم اختیار ملنے کے آثار ہیں۔ خاندان کے ساتھ وقت گزاریں۔ نوجوان مخالف جنس کے دوستوں کی طرف زیادہ متوجہ ہوں گے اور دوستی گہری ہوگی۔ آج صحت کا پرانا مسئلہ دوبارہ سر اٹھا سکتا ہے۔ لاپرواہی سے گریز کریں اور ڈاکٹر کے مطابق علاج جاری رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کی سماجی اجتماعات کے دوران آپ کچھ خاص لوگوں سے مل سکتے ہیں، لیکن کچھ مشکلات بھی پیش آ سکتی ہیں۔ ذہن میں رکھیں کہ صرف صبر اور سمجھ ہی آپ کو مسائل حل کرنے میں مدد دے گی۔ اس وقت کے دوران ایک ساتھ بیٹھنے کی کوشش کریں اور اپنے تعلقات کو مضبوط کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج رشتہ داروں سے ملاقات اور پرانے تعلقات کو دوبارہ زندہ کرنا فائدہ مند رہے گا۔ خیالات کا تبادلہ ہوگا اور بہت سے حل سامنے آئیں گے۔ نوجوان مشکل کام کو بھی ہمت اور عزم کے ساتھ آسانی سے پورا کر سکیں گے۔ سسرال والوں کے ساتھ کچھ غلط فہمیاں ہو سکتی ہیں۔ فی الحال کسی بھی سرمایہ کاری سے گریز کریں۔ خاندانی اور سماجی سرگرمیوں میں حصہ ڈالنا بہت ضروری ہے۔ ذاتی ذمہ داریاں بھی بڑھیں گی۔ کاروبار سے متعلقہ حالات جلد ہی آپ کے حق میں ہوں گے اور آپ کو اپنی صلاحیتوں کو ثابت کرنے کا موقع ملے گا۔ کاروباری سرگرمیاں آسانی سے چلتی رہیں گی۔ دفتر کے غیر تسلی بخش انتظامات کی وجہ سے ملازم افراد تناؤ محسوس کر سکتے ہیں۔ ازدواجی زندگی خوشگوار گزرے گی۔ دوستوں اور رشتہ داروں سے تعلقات اچھے رہیں گے۔ اپنے پیارے ساتھی سے ملاقات خوشی کا باعث بنے گی۔ موسم سے باہر ہونے والی غذائیں آپ کے نظامی انہضام میں خلل ڈال سکتی ہیں۔ مخصوص اوقات میں ہلکا پھلکا کھانا کھائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج صبر کی ضرورت ہوگی۔ اگر آپ اپنے تعلقات کو بہتر بنانا چاہتے ہیں تو اپنی پسند اور ناپسند پر غور کریں۔ کچھ وقت نکالیں اور باخبر فیصلے کریں۔ محبت ہمیشہ متحرک نہیں ہوتی، لیکن اس سے سیکھنا اور مضبوط ہونا ضروری ہے۔ آج کے چیلنجز کا سامنا کریں اور سچی محبت کی طرف آگے بڑھیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج دن ملا جلا رہے گا۔ کچھ عرصے سے رکاوٹ بنی ہوئی چیزیں آسانی سے حل ہو سکتی ہیں۔ مذہبی اور روحانی سرگرمیوں کے لیے وقت نکالنے، اس سے ذہنی سکون برقرار رہے گا۔ فی الحال غیر ضروری سفر سے گریز کریں، یہ وقت اور پیسہ دونوں کو ضائع کر سکتا ہے۔ اپنے آپ کو دوسروں کی باتوں سے بہکنے نہ دیں۔ چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ جھگڑے کا امکان ہے۔ آج آپ کاروبار میں کچھ ٹھوس اور اہم فیصلے کریں گے اور انہیں پورا کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ تاہم آج مارکیٹنگ سے متعلق کام ملتوی کر دیں، لین دین مشکل ہو سکتا ہے۔ ماتحتوں کی سرگرمیوں کو نظر انداز نہ کریں۔ گھر میں خوشی کا ماحول رہے گا، تاہم مخالف جنس کا دوست بحران پیدا کر سکتا ہے، لہٰذا سجاوٹ کو برقرار رکھیں۔ آلودگی اور بھیڑ والی جگہوں پر جانے سے گریز کریں، کھانسی، زکام اور الرجی بڑھ سکتی ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک اپنی محبت کا اظہار نہیں کیا تو آج کا دن اس خاص لمحے کے لیے بہترین دن ہو سکتا ہے۔ اپنے جذبات کو شیئر کرنا بہت فائدہ مند ہوگا۔ آج آپ کے جذبات واضح ہوں گے اور آپ کے الفاظ طاقتور ہوں گے، جسے آپ کا ساتھی خاص محسوس کرے گا۔ کیپریکارن، برج جدی، آج کسی بھی منصوبے کو شروع کرنے سے پہلے ایک مکمل منصوبہ بنائیں اور مثبت ذہنیت کو برقرار رکھیں، یہ ایک نئی سمت فراہم کرے گا۔ اگر آپ اپنے گھر میں تبدیلیاں کرنے کا سوچ رہے ہیں تو واستو اصولوں پر عمل کریں۔ کوئی رشتہ دار یا دوست حسد کی وجہ سے آپ کے امیج کو خراب کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ سرمایہ کاری کرنے سے پہلے تمام پہلوؤں پر غور کرنا یقینی بنائیں۔ اپنے رویے اور روزمرہ کے معمولات کو اوقات کے مطابق ڈھالنا ضروری ہے۔
کاروباری معاملات میں کچھ مشکلات برقرار رہ سکتی ہیں، مضبوط رہیں اور کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ لیں۔ ملازمت کے خواہش مندوں کو انٹرویوز اور مقابلہ جاتی امتحانات میں زیادہ محنت کرنا پڑے گی۔ خاندان میں محبت غالب رہے گی۔ بیکار محبت کے معاملات میں وقت گزارنا آپ کو اپنے مقاصد سے ہٹا سکتا ہے۔ کھانسی اور زکام کا مسئلہ ہو سکتا ہے، لاپرواہ نہ ہو۔ موجودہ ماحول میں اپنی صحت کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کا مثبت رویہ یقیناً آپ کی محبت کی زندگی کو نئی بلندیوں تک لے جائے گا۔ اپنے دل کی بات سنیں اور اپنی محبت کا اظہار کرنے میں ہچکچاہٹ نہ کریں۔ مجموعی طور پر آج آپ کو محبت کے دائرے میں ایک شاندار تجربہ ہوگا۔ اپنے دل کو کھولیں اور محبت کی حقیقی خوشی کا تجربہ کریں۔ ایکویریس، برج دل۔ آج اچھی خبر ملنے سے آپ کے دماغ میں خوشی آئے گی۔ ذاتی کاموں پر آپ کی توجہ بڑھے گی۔ آج آپ دوسرے موضوعات پر بھی نیا علم حاصل کریں گے۔ اگر آپ جائیداد یا گاڑی خریدنے کا سوچ رہے ہیں تو آگے بڑھنے کے لیے آج کا وقت موزوں ہے۔ چالاک لوگوں سے دور رہیں، ان کے ارادوں کو سمجھنا مشکل ہو سکتا ہے۔ بہت زیادہ سوچنے میں اکثر وقت لگ سکتا ہے۔ اگر آپ گھر کی بہتری کا منصوبہ بنا رہے ہیں تو جلد بازی سے گریز کریں۔ منصوبہ بند کاروباری کام وقت پر مکمل ہوں گے۔ نئے منصوبوں میں سرمایہ کاری بڑھے گی جس سے مستقبل میں آپ کی مالی پوزیشن مضبوط ہوگی۔ آج آپ کو کام پر اپنے اعلیٰ افسران سے تعاون ملتا رہے گا۔ خاندانی زندگی پرسکون رہے گی۔ آج آپ کے جیون ساتھی سے اختلافات دور ہو جائیں گے۔ آپ کی محبت کی زندگی میں کچھ مایوسی پیدا ہو سکتی ہے۔ اپنی صحت کے بارے میں محتاط رہیں۔ کسی بھی خطرناک کوشش میں مشغول ہونا نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے بہترین دن ہے۔ آج اپنے آپ کو کھولیں اور اپنے جذبات کا اظہار کریں، اس سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ یاد رکھیں محبت میں صبر اور سمجھ بوجھ دونوں ضروری ہیں۔ آج آپ کے لیے سیکھنے اور اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کا موقع ہے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج سیاروں کی پوزیشنز سازگار ہیں لیکن وقت کا صحیح استعمال آپ کی کارکردگی پر منحصر ہوگا۔ آج کا دن خواتین کے لیے خاص طور پر سازگار ہے۔ کام کی طرف توجہ انہیں کامیابی دلائے گی۔ آمدنی کے رکے ہوئے ذرائع دوبارہ شروع ہو سکتی ہیں۔ منفی رجحانات والے لوگوں کے ساتھ بات چیت کرتے وقت محتاط رہیں اور خود اعتمادی کو برقرار رکھیں۔ بصورت دیگر یہ سماجی اور خاندانی تعلقات کو متاثر کر سکتا ہے۔ گھر میں رشتہ داروں کی آمد سے کچھ اہم کام ملتوی کرنا پڑ سکتے ہیں۔ کاروبار توقع سے زیادہ منافع بخش ثابت ہوگا۔ زیر التوا ادائیگیاں وصول کرنے کے لیے آج موزوں وقت ہے۔ ابھی کے لیے مستقبل کے منصوبوں سے زیادہ موجودہ سرگرمیوں پر توجہ دیں۔ آج آپ اپنی نجی ملازمت میں نمایاں کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ میاں بیوی کے درمیان کچھ اختلاف ہو سکتا ہے اور اس سے گھریلو انتظامات متاثر ہوں گے۔ رومانوی تعلقات میں ایک دوسرے کے ساتھ ایماندار رہیں۔ تناؤ اور کھانے کی خراب عادتیں گیس اور تیزابیت کو بڑھا سکتی ہیں۔ ورزش فائدہ مند ہوگی۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کرنے کی کوشش کریں، یہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ محبت کے اس خوبصورت سفر میں مثبت رویہ رکھیں۔ اپنے ساتھی کے لیے پیار اور دیکھ بھال کے چھوٹے چھوٹے اشارے آپ کے رشتے کی مٹھاس کو بڑھا دیں گے۔